अस्सलामुअलैकुम। लोगों पर 3 एहसान करो। नफ़ा नहीं दे सकते तो नुकसान ना दो, खुश नहीं कर सकते तो रंजीदा भी ना करो, तारीफ नहीं कर सकते तो बुराई भी ना करो। 2 किस्म के लोग कभी इज्जतदार नहीं हो सकते, एक चमचागिर और दूसरा मुनाफिक। मुश्किल वक्त में एक ऐसा फिल्टर है जो आपकी ज़िंदगी को मुनाफिक, लालची और मकार लोगों से पाक कर देता है। अच्छे लोगों की मिसाल इस मोमबत्ती की मानिंद है जो खुद तकलीफ उठाकर दूसरों को रोशनी मुहैया करती है। बेशक साइमा स्टोरी वीडियोस। कुछ लोग अपने लम्हे संवारने की खातिर दूसरों की जिंदगियां बर्बाद कर जाते हैं। कभी कभी रास्तों को नहीं बल्कि खुद को बदल लेना बेहतर होता है। साइमा स्टोरी वीडियोस। अरस्तू ने किसी से कहा कि मैंने एक मोतबर आदमी से तुम्हारे बारे में कुछ गलत बातें सुनी हैं। अरस्तू ने जवाब दिया, गीबत करने वाला मोतबर कैसे हो सकता है। साइमा स्टोरी वीडियोस। अपने पर गुजरे तो दर्द, दूसरे पर गुजरे तो ड्रामा, वाह रे ज़माना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे बड़ी ज़्यादती किसी मुसलमान को बेइज्जत करना है। ज़ुबान से माफ़ करने में वक्त नहीं लगता, मगर दिल से माफ़ करने में उम्र बीत जाती है। ज़िंदगी गुजर गई सबको खुश करने में, जो खुश हुए वो अपने ना थे और जो अपने थे वो कभी खुश ही ना हुए। साइमा स्टोरी वीडियोस। झुकी हुई गर्दन से मोबाइल में अजनबी लोगों से रिश्ते जुड़ सकते हैं, तो हकीकी रिश्तों को बचाने के लिए गर्दन झुका लेने में क्या कबाहत है। बेहतरीन वक्त वो है जिसमें बदतरीन लोग सामने आ जाएं। साइमा स्टोरी वीडियोस। दर्द सबके एक जैसे हैं मगर हौसले अलग अलग हैं। कोई बिखर कर मुस्कुराता है तो कोई मुस्कुरा कर बिखर जाता है। इंसान मरता नहीं, मार दिया जाता है, लफ्ज़ों से, लहजों से और रवैयों से। एक दूसरे के रिज़्क पर नज़र मत रखो, क्योंकि अल्लाह ताला से बेहतर कोई तकसीम नहीं कर सकता। बेशक इज़्ज़त इतनी ही दो जितनी के कोई काबिल हो, अगर इससे ज़्यादा दोगे तो अपनी इज़्ज़त खो दोगे। साइमा स्टोरी वीडियोस। अपने कुछ लम्हों के अरूज पर गरूर ना करना, क्योंकि वक्त बदलने में देर नहीं लगती। साइमा स्टोरी वीडियोस। दूसरों को झूठा और मुनाफिक कहने के बजाय अगर इंसान अपने अंदर के झूठ और मुनाफिकत को समझ जाएगा और वो ख़त्म करने की कोशिश में लग जाएगा, तो फिर झूठे और मुनाफिक लोगों पर अफसोस होगा वो किस अंधे नगरी में हैं। अपनी सोचों को पानी के कतरों से ज़्यादा शफाफ रखो। जिस तरह कतरों से दरिया बनता है, इसी तरह सोचों से ईमान बनता है। अच्छी ज़िंदगी अच्छी सूरत से नहीं, नीयत से मिलती है। रिश्ता कोई भी हो, खूबियों और खामियों समेत बर्दाश्त करके निभाया जाता है। कुछ बातों का जवाब सिर्फ खामोशी होती है और खामोशी बहुत खूबसूरत जवाब है। बेशक आजमाइश उनके लिए होती है जिन्हें अल्लाह चाहता है वो सब्र करते हैं, और जो अल्लाह को चाहते हैं वो अल्लाह के लिए जीते हैं। आंसू हर दिल को नहीं पिघला सकते, ये फक्त उन दिलों पर असरअंदाज होते हैं जिनमें रब बसता है। साइमा स्टोरी वीडियोस। अगर मुझे कभी ज़िंदगी के नाम आखिरी ख़त लिखना पड़ा तो मैं लिखूँगा कि मैं इनके लिए तकलीफ़ बन गया था जिन्हें मैं खुश करना देखना चाहता था। एक मुखलिस औरत ना तो मर्द की अमीरी से मुतासर होती है और ना ही गरीबी से, वो तो बस इस बात से मुतासर होती है कि मर्द इसे कितनी इज्जत देता है। सुनो, अल्लाह से मांग कर नहीं रोते, अल्लाह से रोकर मांगा करते हैं। बांट डाला है जिंदगी ने हमें अपने हिस्से में, हम नहीं आए। अनकही। लंबा सांस
یا تو شدید خواہش ہوتی ہے یا پھر کوئی برائی یاد آ جاتی ہے۔ دولت وراثت میں مل سکتی ہے مگر پہچان اپنے دم پر بنتی ہے۔ اچھے ضرور بنیں لیکن ثابت کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ وقت جب بدلتا ہے نا تو بدنام کرنے والا خود ہی نیلام ہو جاتے ہیں۔ سائما اسٹوری ویڈیوز۔ وقت کو وقت پر آنے دو، پھر وقت کا مزہ آئے گا۔ کچھ انکہی خود کو کھویا تو یہ بات کہاں تھی معلوم، پڑ بھی سکتی ہے کبھی اپنی ضرورت ہم کو۔ تاریخ تو صدیوں میں اتنی ہی وقت بدلی، تب دور تھا پتھر کا، اب لوگ ہیں پتھر کے۔ اور انسان تو وہی ہے نا جو اپنی خود نمائی بے شک کرتا پھرے لیکن دوسرے کی خامی کی پردہ پوشی ہر حال میں کرے، اور ایسے انسانوں کے ڈھیر میں اب کہاں ملتے ہیں۔ سائما اسٹوری ویڈیوز۔ اپنی زبان کو سلام کرنے کا عادی بنا لو، اس سے دوست بڑھتے ہیں اور دشمن کم ہوتے ہیں۔ ماں وہ ہستی ہے جس کی پیشانی پر نور، آنکھوں میں ٹھنڈک، الفاظ میں محبت، آغوش میں دنیا بھر کا سکون، ہاتھوں میں شفقت اور پیروں تلے جنت ہوتی ہے۔ آپ کا بڑا سرمایہ وہ لوگ ہیں جو آپ کی غیر موجودگی میں اپنے رب سے دعاؤں میں آپ کے لیے خیر مانگتے ہیں۔ اپنے ہاتھ سے کی ہوئی نیکی اور دوسرے سے سرزد ہونے والے گناہ کا تذکرہ کسی سے نہ کرو، یہ تمہارے کردار کا امتحان ہوتا ہے۔ انسان کو کبھی بھی اپنے مخلص پازیٹیو ہمدرد ہونے پر افسوس نہیں کرنا چاہیے۔ ان سب خوبیوں کا صلہ اسے اگلے جہاں میں ملنا ہے۔ ان اوصاف پر خود پر فخر بھی نہیں کرنا چاہیے بلکہ الحمدللہ کہنا چاہیے کہ ہم بہترین خوبیوں کے مالک ہیں۔ امید بھی کتنی عجیب چیز ہے، لمحوں میں ریگستان میں زیتون کے باغ لگا دیتی ہے۔ اس دنیا کا ہر جسم، ہر چیز ایک پیالہ ہے جس کا ظاہر کھلا ہے اور باطن میں نعمت ہے، اس کا نتیجہ صرف استعمال کرنے والا سمجھے گا۔ مولانا جلال الدین رومی۔ اللہ، نیت کتنی بھی اچھی ہو، دنیا کو تمہارے دکھاوے سے نہیں جانتی، دکھاوا کتنا ہی اچھا کیوں نہ ہو، اللہ تم کو تمہاری نیت سے جانتا ہے۔ اور جب اللہ دینے پہ آتا ہے نا تو تمہارے مخالف کو بھی تمہارا وسیلہ بنا دیتا ہے۔ رشتے ریت کی مانند ہوتے ہیں، اگر مٹھی بند کرو گے تو آہستہ آہستہ ریت کی طرح ہمارے ہاتھوں سے سرک جائیں گے، آزاد چھوڑ دینا بہتر ہے۔ سائما اسٹوری ویڈیوز۔ ہر رکاوٹ میں کوئی نہ کوئی بہتری چھپی ہوتی ہے جو اللہ تک لے جائے، اسے ٹھوکر نہیں کہتے۔ سائما اسٹوری ویڈیوز۔ ماں کی ایک عادت خدا سے بہت ملتی ہے، دونوں ہی معاف کر دیتے ہیں۔ جو شخص جتنا مطمئن رہتا ہے وہ شخص اتنا ہی زیادہ دولت مند ہوتا ہے، کیونکہ اطمینان فطرت کا سب سے بڑی دولت ہے۔ کسی کا حال دیکھ کر کوئی فیصلہ نہ کرنا، کیونکہ ہر ولی کا ایک ماضی اور ہر گناہ گار کا ایک مستقبل ہوتا ہے۔ سائما اسٹوری ویڈیوز۔ گہری بات، کچھ تکلیفیں ہمارے امتحان لینے نہیں بلکہ ہمارے ساتھ جڑے لوگوں کی پہچان کروانے آتی ہیں۔ موت کے ہوتے ہوئے انسان میں اتنی اکڑ ہے، ذرا سوچیں اگر موت نہ ہوتی تو کتنے غرور سے بھری ہوتی یہ دنیا۔ جس دن آپ کو یہ پتہ چلے گا کہ بعض کاموں کا آپ کی مرضی سے نہ ہونا آپ کے لیے کتنا بہتر ہے، اس دن آپ کی بے سکونی ختم ہو جائے گی انشاءاللہ۔ وقت کی تیزی رفتاری سکھاتی ہے، بتاتی ہے، دکھاتی ہے، منزل بھی، مسافر بھی، اپنے بھی اور پرائے بھی۔ جب چھوٹے تھے تو باتیں بھول جاتے تھے اور سب کہتے تھے یاد رکھنا سیکھو، اب بڑے ہوئے ہیں تو ہر بات یاد رہتی ہے اور سب کہتے ہیں بھولنا سیکھو۔
बुराई बुरे लोगों से नहीं, अच्छे लोगों के चुप रहने से फैलती है। अगर आपको मेरी छोटी छोटी बातें पसंद आई हों तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को क्लिक कीजिएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। पढ़ने में कोई गलती होगी हो तो माफ़ कीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।